अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं भी खैरियत से हूँ। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ मेराज का वाक़या। मेराज की रात क्या हुआ था, कैसे हुआ था और हमारे नबी ने इस बारे में क्या फ़रमाया है। तो चलिए आज मैं इस वीडियो में आपको बताऊँगी और उम्मीद करती हूँ आप पूरी वीडियो ज़रूर देखेंगे और इस वाक़ये के बारे में जानने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं एक रात सो रहा था, अचानक छत फट गई और आसमान से जिब्राइल अलैहिस्सलाम और कुछ फरिश्ते आए और मेरा सीना चाक किया गया, मतलब काटा गया और तमाम एज़ा को निकाल कर आबे ज़मज़म से धोया गया। जिब्राइल अलैहिस्सलाम आसमान से एक चांदी का बर्तन लाए थे जिसके अंदर ईमान था, उसे मेरे अंदर भर दिया गया क्योंकि अल्लाह करीम ने मुझे आसमान पर बुलाया था किसी ख़ास मकसद के लिए। फिर जिब्राइल अलैहिस्सलाम मुझे बाहर लेकर के गए जहाँ एक सवारी थी जिसका नाम बुराक था, जो कद में गधे से बड़ा और खच्चर से छोटा था, जिसका एक कदम आसमान को पार करता था। उसके बाद सब नबियों के सरदार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मुझे मक्का मुकर्रमा से मस्जिद अक्सा ले जाया गया। वहाँ अक्सा में सारे नबी अलैहिस्सलाम मौजूद थे और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इमाम बनाया गया और आपने तमाम नबी अलैहिस्सलाम को इमामत की, जिसकी वजह से आपको इमामुल अनबिया यानी तमाम नबियों के इमाम यानी उनका लीडर इस शर्फ से नवाजा गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम नबियों के सरदार हैं। सुभान अल्लाह। किसी शायर ने क्या खूब कहा है, नमाज अक्सा में जब पढ़ाई तो अनबिया और रसूल ये बोले, नमाज हो तो ऐसी, इमाम हो तो ऐसे। उसके बाद पहले आसमान पर आदम अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई। फिर यहाँ से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आसमानी सफ़र शुरू हुआ। जिब्राइल अलैहिस्सलाम आपको लेकर पहले आसमान पर पहुँचे और दस्तक दी। फरिश्तों ने अर्ज़ किया कौन? फरमाया गया मैं जिब्राइल। फरमाया साथ कौन है? फरमाया मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। अल्लाह करीम ने इन्हें बुलाया है। दरवाज़ा खुलता है और तमाम फरिश्ते आपको सलाम करते हैं, आपका वेलकम करते हैं। तभी वहाँ पर एक बुज़ुर्ग बैठे हुए होते हैं जो अपने सीधे हाथ को देखकर मुस्कुरा रहे होते हैं और उल्टे हाथ की तरफ देखकर मायूस हो जाते हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये कौन बुज़ुर्ग है? जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने फरमाया ये तमाम इंसानों के मखलूक के बाप हैं, आदम अलैहिस्सलाम हैं। पूछा ये कभी खुश कभी उदास क्यों हो रहे हैं? आपने फरमाया सीधे हाथ के साइड में अपनी उन औलादों को देखता हूँ जो जन्नत में जाएंगे और ऊंधे हाथ की साइड में उन औलाद को देखता हूँ जो जहन्नम में जाएगी। पूछा गया कितने लोग जन्नत में जाएंगे? फरमाया गया हज़रत मैं 999 जहन्नम में होंगे और एक जन्नत में। फिर आप दूसरे आसमान पर पहुंचते हैं। बिल्कुल उसी तरह पूछा जाता है, इजाज़त मिलते हैं, आप अंदर जाते हैं। यहाँ आपको 2 नबी अलैहिस्सलाम मिलते हैं। यहाँ हज़रत याह्या अलैहिस्सलाम और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम मिलते हैं। आपसे सलाम कलाम होता है। फिर तीसरे आसमान की तरफ रवानगी होती है जहाँ निहायती खूबसूरत नबी अलैहिस्सलाम से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुलाकात होती है। आप फरमाते हैं ये कौन है? फरमाया गया यूसुफ़ अलैहिस्सलाम है। अल्लाह करीम ने दुनिया की खूबसूरती का बड़ा हिस्सा यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को अता किया है। फिर आप चौथे आसमान पर पहुँचते हैं जहाँ इदरीस अलैहिस्सलाम से मुलाकात होती है। फिर 5वें आसमान पहुँचते हैं जहां आपकी मुलाकात हज़रत हुरैन अलैहिस्सलाम से होती है। फिर 6ठे आसमान पर पहुँचते हैं जहां आपकी मुलाकात हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से होती है। मूसा अलैहिस्सलाम आपको देखकर रोने लगते हैं और फरमाते हैं बनी इसराइल मेरी कौम थी जिसके सबसे ज़्यादा तादाद थी, लेकिन अल्लाह ताला ने फरमाया बनी इसराइल के बाद उम्मत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे बड़ी तादाद के होंगे। ये मेरे खुशी के आंसू हैं कि मेरी मुलाकात आपसे हो रही है। फरमाया लौट कर आओ तो मिलकर ज़रूर जाना और बताना अल्लाह ताला ने आपको क्यों बुलाया है। उसके बाद आप 7वें आसमान पर पहुँचे जहां आपकी मुलाकात हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से होती है जो बैतुल मामूर के पास बैठे होते हैं। बैतुल मामूर बिल्कुल काबे की तरह है जहां फरिश्ते तवाफ़ करते हैं। वो इतना बड़ा है कि एक तवाफ़ में 70,000 फरिश्ते तवाफ़ कर सकते हैं और फरिश्तों की तादाद इतनी ज़्यादा है कि एक बार जिस फरिश्ते ने बैतुल मामूर का तवाफ़ कर लिया उसका
بار نمبر قیامت تک نہیں آ سکتا۔ اس کے بعد آپ سدر المنتہا پر پہنچتے ہیں۔ سدر جھاڑ کو کہا جاتا ہے جس کا ایک پتا اتنا بڑا ہے کہ ایک گھوڑا 70,000 سال تک اس پر دوڑ سکتا ہے۔ وہاں سے جبرائیل علیہ السلام آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے فرماتے ہیں کہ اب اس کے آگے کا سفر آپ خود طے کریں گے، میری حد بس یہیں تک کی تھی۔ اس کے بعد آپ کی ملاقات اللہ تعالیٰ سے ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو 2 تحفوں سے نوازتے ہیں۔ پہلا سورہ بقرہ کی آخری 2 آیت 285 اور 286 جس کی بے شمار فضیلتیں بیان کی گئی ہے کہ جو کوئی ان آیات کو پڑھ لے اس کے لیے یہ کافی ہے۔ اس کے بعد آپ کو دوسرا تحفہ دیا گیا اور وہ تھی 50 وقت کی نماز۔ آپ تحفہ لے کر لوٹ رہے تھے تو چھٹے آسمان پر آپ کی ملاقات حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ہوتی ہے تو وہ فرماتے ہیں بتاؤ کیوں بلایا گیا تھا آپ کو؟ فرمایا یہ تو تحفہ دینے کے لیے۔ فرمایا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی امت یہ نمازیں نہیں ادا کر پائیں گی، جاؤ کچھ کمی کروا لو، کیونکہ میری امت کو اس سے بھی کم ملی تھی اور وہ ادا نہیں کر پائے تھے تو یہ بھی ادا نہیں کر پائیں گے۔ آپ کی بات سن کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کریم کے پاس جاتے ہیں اور کم کرواتے ہیں۔ روایتوں میں آتا ہے کہ آپ بار بار گئے اور ہر بار 5 نمازیں کم کرائی۔ جب آپ آخری 5 بچی تو موسیٰ علیہ السلام سے فرمایا اب میں اور کمی نہیں کرانے جا سکتا، مجھے حیا آ رہی ہے، میرے رب نے مجھے تحفہ دیا ہے اور میں اس میں کمی اور بیشی کر رہا ہوں۔ اس کے بعد اتنے میں اللہ تعالیٰ کی آواز آئی کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تیری امت کو ثواب 50 کے برابر ہی دیا جائے گا۔ سبحان اللہ، یہ ہے میرے رب کی کریمی۔ محدثین فرماتے ہیں کہ اگر ایسی ہی نیت رکھ کر نیکی کریں گے تو صرف نماز ہی نہیں، اللہ تعالیٰ ہر ایک نیکی پر ثواب 10 گنا بڑھا کر دے گا۔ بے شک اس کے خزانے میں کمی نہیں ہے، وہ اتنا رحیم ہے کہ ایک نیکی پر 10 نیکی کا ثواب دے گا لیکن ایک گناہ کو 1 گناہ ہی لکھے گا۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم جنت اور جہنم کی سیر بھی کرتے ہیں۔ آپ ایک ایسی جگہ پہنچتے ہیں جہاں ایک خوبصورت حور بیٹھی ہوئی ہوتی ہے جو اتنی خوبصورت تھی کہ اس کی ہڈیوں میں موجود گودا تک نظر نہیں آ رہا تھا۔ فرمایا اے جبرائیل علیہ السلام یہ کون تھی؟ فرمایا یہ حوریں ہیں جو جنت کی ملکہ ہیں۔ پھر آپ آگے بڑھتے ہیں تو وہاں ایک آدمی نظر آتا ہے جو نہ مسکراتا تھا نہ کچھ، بس سر جھکا کر گڑھے کے اندر ایندھن ڈال رہا تھا جس سے آگ بھڑک رہی تھی۔ فرمایا یہ کیا ہے؟ کیا جہنم ہے یہ؟ جہاں کچھ لوگ جن کے ناخن پیتل کے تھے جس سے وہ اپنا بدن نوچ رہے تھے اور اپنا چہرہ نوچ رہے تھے۔ فرمایا یہ کون لوگ ہیں؟ فرمایا گیا یہ وہ لوگ ہیں جو دنیا میں لوگوں کی غیبت کرتے تھے، ان کی عزت پامال کرتے تھے، آج یہ خود کو پامال کر رہے ہیں۔ اس کے بعد آپ کو وہاں لے جا کر چھوڑا گیا جہاں سے لایا گیا تھا۔ آپ نے صبح ہوتے ہی مشرکوں کو، شرک کرنے والوں کو رات کو پورا واقعہ بیان کیا۔ میں رات میں کہاں گیا تھا اور کیا کیا معاملات پیش آئے، جسے سن کر مشرکین ہنسنے لگے اور معاذ اللہ آپ کا مذاق اڑانے لگے، اور سبھی حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمانے لگے دیکھ ابو بکر، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کیا کہانی سنا رہے ہیں، کیا تو یقین رکھتا ہے ان باتوں پر؟ مرحبا، قربان جائیں ایسی یاری پر، ایسے ایمان پر۔ آپ نے جواب دیا اگر میرا محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرما رہے ہیں تو بے شک وہ سچ فرما رہے ہیں۔ آپ اس جواب کے بعد سے آپ کو صدیق کا لقب ملا۔ صدیق کے معنی ہوتا ہے سچ کی تصدیق کرنے والا۔ یہ تھا حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایمان کہ اگر سرکار نے فرما دیا تو بے شک وہ حق ہے، پھر اس کے آگے کوئی کنتو پرنتو۔ ہمارا ایمان بھی ایسے ہی ہونا چاہیے کہ اگر ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کچھ فرما دیا ہے، جو کچھ بھی کیا ہے، اس میں سوال جواب نہیں ہوتا، بس ہم نے کرنا ہے، مطلب کرنا ہے۔ اگر ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا ہے کہ ایک مرد داڑھی رکھنی ہے تو رکھو، مطلب رکھو، رکھواؤ بھی۔ اگر آپ ایک بیوی ہیں، امی ہیں، بہن ہیں،
اگر میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا ہے کہ 5 وقت کی نماز پڑھنی ہے تو پڑھنی ہے اور پڑھواؤ بھی۔ اگر میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہہ دیا کہ بیوہ طلاق شدہ بڑی عمر کی لڑکی سے بھی نکاح کرو تو کرو اور کرنے دو۔ اگر میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا کہ کسی کا دل مت توڑو نہ ہی دل دکھاؤ تو خدا کے لیے مت کرو ایسا کام۔ امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو صحیح انفارمیشن مل گئی ہوگی کہ معراج کی رات میں کیا ہوا تھا، کیسے ہوا تھا اور کیوں ہوا تھا۔ ویڈیو پسند آتی ہے تو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک ضرور شیئر کیجیے گا، لائک اینڈ چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل بھی نہ بھولیں اور میری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کریں۔